वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में भी हम 27वीं तरमीम पे जो बहस है या डिस्कशन है वो जारी रखेंगे। इस बहस पे हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज़ एहसान अहमद साहब। सब इश्यूज़ पे बहुत नज़र रखते हैं और हमें ज्वाइन किया बैरिस्टर सलाउद्दीन अहमद साहब ने। ये भी माहिर कानून हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज़ हों, लीगल इश्यूज़ हों और इसके साथ साथ वकला की सियासत में भी एक एक्टिव रोल प्ले करते हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। हाफिज़ साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, अब तो मतलब मेरे ख़याल में ये वाज़े हो गया है कि हुकूमत की दिलचस्पी ना कानून में है ना आइन में है, सिर्फ अदलिया को कंट्रोल करना है। 26वीं आइनी तरमीम में भी ज़्यादातर जो हम कह सकते हैं ना द बल्क ऑफ द इश्यूज़ वो जो थे वो अदलिया के खिलाफ थे या अदलिया का जो ढांचा था सुपीरियर कोर्ट्स का उसको हैंडल करना था। 27वीं तरमीम पे भी सुनते हम पता नहीं क्या क्या रहे कि मुल्क की तरक्की के लिए क्या होगा, बट इवेंचुअली सिर्फ 2 चीज़ों पे आइनी तरमीम हुई है और 2 चीज़ों में से भी एक का ताल्लुक अदलिया से था। अदलिया के अलावा हुकूमत को कोई गवर्नेंस में लगता है कमी नज़र नहीं आती है इस मुल्क में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो बिल्कुल आपकी बात मुनासिब है कि पाकिस्तान का जो गवर्नेंस या जस्टिस सिस्टम है उसके अंदर मेजर रिफॉर्म्स की ज़रूरत है और उसको स्टार्ट होना चाहिए आपकी डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी से लेके सुप्रीम कोर्ट तक जो है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और हमारी जितने भी आपके टीएस हैं, चाहे डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी है या हाई कोर्ट है या सुप्रीम कोर्ट है, उनका जो परफॉर्मेंस है वो इतनी अप्रिशिएबल नहीं है कि जिसकी बुनियाद पे हम ये कहें कि जी बड़ा अच्छा वो परफॉर्म कर रहे हैं। और सिर्फ एक ही सेगमेंट को अगर आप टारगेट करते हैं कि उसके अंदर बेहतरी आनी चाहिए और दूसरों की तरफ अगर आप नहीं जाते, तो मेरा ये ख्याल ये है कि ना ये आर्गूमेंट बाय किया जा सकता है, ना इस आर्गूमेंट के अंदर वेट है, बल्कि एक मेजर आपको पॉलिसी शिफ्ट जो है वो चाहिए। चाहे आपकी अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस पे आए, जुरिस्डिक्शन पे आए, लॉ पे आए, वैसे मुझे आपकी बात समझ नहीं आ रही कि आप मेरे साथ इत्तेफाक करें, इख्तिलाफ करें कि सिवाय अदलिया के कौन कुछ हुकूमत को नजर नहीं आता। ये तो वो है कि जो आपने कमेंट किया अदलिया का। अब अदलिया के अंदर आपका एक स्पेसिफिक जो आपका है वो है आपकी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जिस रिफॉर्म को आज पाकिस्तान की सेनेट ने किया और अभी वो नेशनल असम्बली के अंदर जाएगा, वो रिफॉर्म ऐसी है कि जो दुनिया का भी एक इस्टेब्लिश प्रिंसिपल है कि स्पेशलिस्ट कोर्ट्स ये स्पेशलाइज्ड फोरम्स जो हैं कॉन्स्टिट्यूशंस बनते हैं। और 1920 से लेके 2025 तक सारे ममालिक जो 80 के करीब है जिन्होंने बनाए हैं, उन्होंने 5 प्रिंसिपल्स पे बनाए, वही हमने फॉलो किया है। इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ, एनफोर्समेंट ऑफ फंडामेंटल राइट्स, एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन, गवर्नमेंट इश्यूज और आप उसके बाद पब्लिक इंटरेस्ट है। तो ये कोई ऐसी चीज़ है नहीं है कि आपको 26वीं तरमीम में पहले आई। 26वीं तरमीम में भी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट थी, हमने नहीं बनाए। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस का एक्सपीरियंस ठीक नहीं रहा। अभी भी हम जो है वही सारा है कि जो हमारे तकरीबन जनरली सबकी डिमांड थी और उसका मेरा ख्याल है अनफिनिश्ड एजेंडा है। सलाउद्दीन साहब, यही जो आपने बहुत अहम किया, फिर वो पॉइंट्स रह जाते हैं। सलाउद्दीन साहब, हाफिज साहब कह रहे हैं कि जी जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच था उसका तजुर्बा ठीक नहीं रहा, तो इसलिए अब हम कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बना रहे हैं। सर, आप इससे इत्तेफाक करेंगे? पता नहीं तजुर्बा किसके लिए ठीक नहीं रहा, ये भी अभी हम हाफिज साहब से पूछते हैं, बट पहले आपका इनपुट ले लें। जी बिल्कुल, तजुर्बा तो यही रहा कि ये तो मैं इत्तेफाक करूंगा कि आईनी बेंचेस का तजुर्बा ठीक नहीं रहा। जो बेंच सारे के सारे फैसले हुकूमत वक्त के हक में करे, तो वो तजर्बा आवाम के लिए तो ऑब्वियसली बड़ा तल्ख तजर्बा होता है। जो ये आईनी अदालतें हैं, इनका फर्ज है कि वो शहरियों को हुकूमत के शर से महफूज रखें, ना कि हर हुकूमती इकदाम पे ठप्पा लगाएं। तो तजर्बा तो अच्छा नहीं था। बहरहाल अब आईनी अदालतें उस तजर्बे को मजीद सॉलिडिफाई और इंस्टीट्यूशनलाइज करने का एक स्टेप है और मैं समझता हूँ इससे अदलिया की आज़ादी पाकिस्तान में तो आज दफन हो गई। हाफिज साहब, किसके लिए तजुर्बा अच्छा नहीं रहा? मतलब कि क्योंकि जैसे सलाउद्दीन साहब कह रहे हैं, ये भी एक व्यू तो है ना सर कि हर फैसला तो हुकूमत के हक में गया है, तो अब केड़ी कसर रह गई सी जेडी पूरी करनी है? देखें, यहाँ तो ये है कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल कन्फ्रंटेशन जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर है, अगर तो आप उसको कौन सी कन्फ्रंटेशन है सर? नहीं है ना। अगर आप मैं अब आपको बताता हूँ। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो था वो पीटीआई या मौलाना फजल रहमान साहब का था कि आप बनाएं कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ना बनाएं।
جو ہی وہ ترمیم آتی ہے تو پی ٹی آئی اس سے ڈسٹنس کر جاتی ہے کہ ہم نے تو کانسٹیٹیوشنل بینچ کہا ہی نہیں ہے، اور اس دن سے لے کے آج کے دن تک کانسٹیٹیوشنل بینچ کو مانا ہی نہیں گیا. بہت سارے لائرز نے نہیں مانا. جب بھی اگر دیکھیں نا مان لیں گے؟ نہیں، میں سن لینا کہ ریزرو سیٹس کا آیا معاملہ، انہوں نے کہا جی پہلے یہ طے کر لیں، آپ سنتے ہیں کہ نہیں آپ 26ویں ترمیم سے پہلے جائیں. اس کے پہلے جو ان کے پاس کیسز آئے، نہیں جی آپ ججز کی سلیکشن کیوں ہو رہی ہے، یہ ایگزیکٹو انٹرونشن ہے، اس کو کنٹرول کیا جانا چاہیے. پھر آپ بینیفیشری ہیں، یعنی کہ آپ نے سپریم کورٹ کے ججز کو بینیفیشری بھی کہا، آپ نے کہا کہ لائکنگ ڈس لائکنگ بھی ہے، آپ نے کہا کہ ایگزیکٹو انٹرونشن یہ ڈومیننسی بھی ہے، آپ نے اسے کہا کہ مخصوص لوگ جو ہیں انہوں نے مخصوص ججز کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے، آپ نے یہ کہا. اب یہ ساری چیزیں آ گئی ہیں نا. مائی پوائنٹ ہے کہ یہ بینچ یا کورٹ بنانے سے یہ ساری جو تنقید ہے یہ تو کہیں نہیں یہ صرف ایک رہ جائے گی، صرف ایک رہ جائے گی، اور وہ بھی وقتی طور پہ ہوگی، آئندہ نہیں آئے گی. وہ یہ رہ جائے گی کہ دیکھیں جو پہلا بیچ بنا ہے وہ ججز کا جو ہے وہ ہینڈ پک بیچ ہے، پرائم منسٹر ایڈوائز کر رہا ہے اور پریزیڈنٹ اس کو کر رہا ہے. یہ اب نہیں آئے گا کہ اس بینچ کے اندر جو ہے وہ ایگزیکٹو اتھارٹی ہے کہ جی وہ طے کرے کہ 3 ممبر بینچ کون ہو، 5 ممبر بینچ کون ہو، اس کی کمپوزیشن کتنی ہو. آپ نے ایک بڑی سپریم کورٹ کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنا دی ہے. اب وہ انٹرنلی اب انڈیپینڈنس ہے، جس طرح سپریم کورٹ پہلے بھی تھی کہ اپنی مرضی کا جس کو کیس دیتی تھی یا نہیں دیتی تھی، اب اس کا کیا میکانزم بناتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس کرٹیسزم سے آپ نکل کے، اور دوسرا عرفہ یہ ہے کہ جہاں جہاں آپ کا یہ بنا ہے، صلاح الدین ماشاءاللہ ہی از اے بیسٹ لائر، جہاں جہاں بنا کسی جگہ اس ماڈل کو ریورس کیا گیا ہے کہ یہ ماڈل سکسیس نہیں رہا اور جو ایگزسٹنگ آپ کی سپریم کورٹ ہے اس کو کارنر. تو یہ دونوں چیزیں اگر نہیں ہیں تو میرا یہ خیال یہ کہ ہمیں اس اگلے وے فارورڈ پہ جا کے اب زیادہ رسپانسبلٹی آئے گی کہ اس سے لیٹ می ٹیک دیز 2 points to صلاح الدین صاحب. صلاح الدین صاحب یہ کہ اب کیونکہ کورٹ بن گیا ہے تو سوال نہیں اٹھیں گے کانسٹیٹیوشن پہ، اور وہ جو پرانی تنقید ہے جس کا حافظ صاحب نے بالکل اچھی طرح آئیڈینٹیفائی کیا کہ بینیفیشریز ہیں یا کیا کس کو کیا سننا چاہیے، کیا وہ ساری بحث جو ہے دفن ہو جائے گی آپ کے خیال میں؟ جی ایک سینس میں بالکل دفن ہو جائے گی، کیونکہ پہلے آپ کو یاد ہوگا ہم ہمیشہ تنقید کرتے رہے تھے جب چیف جسٹسز بھی بینچ فکسنگ کرتے تھے، اور اس کے بعد جب جوڈیشل کمیشن نے بینچ فکسنگ شروع کر دی تھی تو ہم دونوں چیزوں کے خلاف تھے کہ یہ من پسند کے بینچز نہیں بنانے چاہیے، ایک کرائیٹیریا ہونا چاہیے، ایک پرنسپل ہونا چاہیے، اور ایگزیکٹو کو اپنی مرضی کے بینچ سلیکشن نہیں کرنی چاہیے، اس کا رول نہیں ہونا چاہیے. تو اب تو جو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوگی تو وہ تمام ججز ہی ایگزیکٹو سلیکٹڈ ججز ہوں گے. تو یہ بات تو صحیح ہے کہ پھر بینچ فکسنگ کی تو ضرورت بھی نہیں پیش آئے گی جب سارے کے سارے ایگزیکٹو سلیکٹڈ ہوں گے، تو چاہے ایک بیٹھے یا دوسرے بیٹھے ایک ہی بات ہے. دوسری بات جو کی کہ کہیں کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنا کے کبھی ریورس ہوا ہے، دیکھیں جو کامن لا کنٹریز ہیں وہاں تو کبھی کانسٹیٹیوشنل کورٹس بنائے ہی نہیں گئے. یہ جو پرنسپل یہ احسان بھائی کہتے ہیں ڈفرینٹ کنٹریز میں کیا گیا ہے، وہ تو ساری اپنا یورپین کنٹریز تھیں جس میں سول لا سسٹمز تھے، یا افریقن کنٹریز تھی جہاں کامن لا، انگلش کامن لا والی جوڈیشل سسٹمز ہیں. وہاں تو ہر جگہ سپریم کورٹس ہیں، وہاں تو آئینی کورٹس نہیں ہیں، کیونکہ ان کامن لا سسٹمز میں جو سپریم کورٹ ہوتی ہے وہی آئینی عدالت ہوتی ہے اور آئینی معاملات پہ بھی وہی فیصلہ کرتی ہے. وہ احمد صاحب، حافظ صاحب، آئی ہیو ٹو ٹیک اے بریک ہے، بٹ ہائیبرڈ سسٹم ہے، اگر ملک ہائیبرڈ ہے تو پھر جوڈیشل سسٹم بھی ہائیبرڈ ہونا چاہیے. تو ہم نے کامن لا اور کانسٹیٹیوشنل کورٹس مکس کر لیے. جی ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، ویل بیک.